इन्नका हमीद मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने अपनी गिरा कदर मेहरबानी से अपनी मुबारक किताब पढ़ने का एक और मौका दिया। इरशाद बारी ताला है सूरत अनफाल में, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, इन्नमल मोमिनून अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम, कि बेशक मोमिन वो हैं कि जब अल्लाह ताला का जिक्र इनके सामने किया जाता है तो इनके दिल कांप उठते हैं, और जब अल्लाह ताला की आयत इनके सामने पढ़ी जाती हैं तो इनका ईमान और बढ़ जाता है। कुछ दिल अल्लाह ताला ने ऐसे बनाए होते हैं जो बहुत ज्यादा नरम होते हैं, जिन्हें बहुत ज्यादा वाज और नसीहत की जरूरत नहीं होती। वो तो सिर्फ अल्लाह ताला का जिक्र, उसका नाम सुनते ही कांप जाते हैं। वो अपने रब पर भरोसा करते हैं, एहतिमाद करते हैं। ऐ परवरदिगार, हमारे दिलों को भी नरम फरमा, जो तुझसे डरने वाले और गुनाहों से बचने वाले हैं। इससे पहले हमने सूरत बकरा की 25 आयत हम पढ़ चुके हैं। थोड़ा सा रिकैप कर लेते हैं। आयत नंबर 21 में हमें ये खुशखबरी मिली, अल्लाह ताला ने पहली दफा या अय्युहन्नास कहकर पूरी इंसानियत को पुरजोर दावत दी कि ये कुरान सिर्फ मुसलमानों को नहीं पुकारा। फिर ओहबुदू कहकर अपनी इबादत का हुक्म दिया। गोया इस आयत में हमने तौहीद के दलाइल से भरपूर आयत हमने ये पढ़ी। फिर आयत नंबर 22 में फला तजअलू लिल्लाहि अंदाद व तुम तालमून कहकर शिर्क की ममानत की गई कि अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक ना ठहराओ। फिर आयत नंबर 23 में वइन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फातू बिसूरतिम मिन मिस्ली, ये कहकर कि वो लोग जो इस किताब में शक करते हैं जो मैंने अपने बंदे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की है, तो इस जैसी छोटी से छोटी सूरत कोई बना कर ले आओ। ये कलाम इलाही अल्लाह ताला की यहाँ पे सच्चाई का दावा है। अगली ही आयत में फरमा दिया, आयत नंबर 24 और 25 में, कि फ़इल्लम तफ़अलू वलम तफ़अलू, कि तुम नहीं बना सके माजी में, और वलान तफ़अलू यहाँ मुस्तकबिल की तरफ इशारा कर दिया, और हरगिज़ क़यामत तक तुम कोई इस तरह की आयत नहीं बना सकते हो। फिर मुखालिफिन की यहाँ पर बेबसी बता दी कि कैसे वो जहन्नुम की आग का ईंधन बनेंगे, और साथ ही खुशखबरी भी दे दी नेकूकारों के लिए कि अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह देंगे। फिर इन्हीं आयात में हमने देखा मुत्तकी का अंजाम देखा। मुत्तकी कौन? कामयाब होने वाले, समिअना व अतईना पर अमल करने वाले। उनका अंजाम हमने देखा, अल मुफलिहून, कामयाब होने वाले। फिर हमने काफर का अंजाम देखा। उनके लिए क्या था कि उन्होंने जब आयात सुनते तो क्या जवाब देते, समिअना व असैना, कि हमने सुन लिया और नाफरमानी की। तो उनके लिए अल्लाह ताला ने अजाब अजीम का बता दिया। फिर मुनाफिक का अंजाम बता दिया कि वो क्या कहता है, अल्लाह ताला को तो वो मानता है मगर अल्लाह ताला की नहीं मानता। तो उनके लिए अजाब आलीम कह दिया कि दर्दनाक अजाब में मुब्तला होंगे। उनकी हालत क्या थी कि वो कभी मुसलमान होते तो कभी काफर।
اور اللہ تعالیٰ کے احکامات پر سستی سے عمل کرتے، نماز بھی پڑھتے تو ٹائم پہ نہ پڑھتے، لیکن جو بھی اللہ تعالیٰ کا حکم مانتے وہ سستی سے کرتے کام، انہیں لوگوں کے سامنے جو تھا وہ گناہ کرتے ہوئے شرم آتی تھی، لیکن ڈھکے چھپے جو ہے وہ اپنی برائیوں سے باز نہیں آتے تھے۔ آج ہم پڑھے ہیں آیت نمبر 26۔ آیت نمبر 26 میں ایک چوتھے گروہ کا ذکر ہے۔ 3 کو ہم پڑھ چکے، 3 کا انجام ہم نے پڑھا، اور چوتھا گروہ یہاں سے شروع ہو رہا ہے جس کو ہم کہتے ہیں فاسق۔ فاسق کیا ہے؟ فاسق فسق سے نکلا ہے جس کا مطلب ہے خروج، نکلنا۔ فاسق کسی بھی سوسائٹی کا مچھر ہے جو خون چوس لیتا ہے، لوگوں کی عزتوں سے کھیلنے والے، کال گز ماڈلنگ کرنے والے، گناہوں کی لذتوں سے چور، وہ لوگ جن کی آنکھوں سے شرم و حیا چھن گئی، لوگوں کے سامنے جو ہے وہ اپنی بے حیائی اور بے شرمی کی باتیں کرنے والے اور پھر اس پر فخر کرنے والے، اپنی موج مستی میں رہنے والے، ٹی وی کے ایڈ، ڈرامے، یہ کیا ہیں؟ یہ فاسقون کی صفات میں آتا ہے، کیونکہ 3 گھنٹے کی جو فلم کا اثر ہوتا ہے وہ 3 دن تک جاری رہتا ہے۔ پہلے مسلمانوں کو ان چیزوں سے کوئی شغف نہیں تھا، اور یہ فاسق جو تھا اس نے ان چیزوں کو عروج پر لایا۔ تو آیت پڑھتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ لا یستحزی، بے شک اللہ تعالی نہیں شرماتا، آئیں یضربا، کہ وہ بیان کرے، مثلا مثال، ما بعودتن، مچھر کی ہو، فما فوقہا، یا اس سے بھی بڑھ کر۔ یہاں اللہ تعالی بتا رہے ہیں کہ کس طرح سے ایک فاسق جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی بات نہیں مانتا۔ تو حقیقت کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ مختلف جگہوں پر جہاں بڑی بڑی مخلوق کا ذکر کیا، وہاں چھوٹی سے چھوٹی چیز کا بھی ذکر کیا۔ جانوروں میں جہاں ایک طرف ہاتھی اور اونٹ گھوڑے وغیرہ کا ذکر کیا، تو دوسری طرف سورۃ عنکبوت میں مکڑی کا ذکر کیا، سورۃ نمل میں چیونٹی کا ذکر کیا، سورۃ نحل میں شہد کی مکھی، سورۃ حج میں عام مکھی جسے ذباب کہتے ہیں، اس کا ذکر ہوا۔ تو اب کیا تھا کہ یہ لوگ جب اللہ کی نہیں مانتے تو وہ اس بات پہ اعتراض کیا کرتے تھے کہ کیا مسلمانوں کا رب جو ہے نعوذ باللہ اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں کا ذکر کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کو اپنی مخلوق پہ مان ہے، اللہ کی قدرت اور تخلیق کا یہ کارنامہ کہ ایک مچھر نمرود کے ناک میں ڈالا اور کئی سال تک وہ رہا، وہ سر پہ اپنے جوتے مارتا رہا، تھک جاتا تو وہ اپنے نوکروں سے مرواتا، اور پھر اس کی فوج کو چاٹنے کے لیے بھی مچھروں کی ہی فوج آئی۔ مثلاً یہاں پہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ لوگوں کو سمجھانے کے لیے ایسی مثالیں دیتے ہیں کہ کافروں کے بت اتنے کمزور اور بے بس ہیں کہ ایک مکھی تک پیدا نہیں کر سکتے، بلکہ ان کے منہ پر مکھی اور مچھر بیٹھ بھی جائے تو اڑا نہیں سکتے۔ کسی جگہ پہ کافروں کا دین مکڑی کے جالے کی طرح کمزور بتایا۔ ایسی مثالیں سن کر تو بعض کافر کہنے لگے کہ مسلمانوں کا خدا عجیب باتیں کرتا ہے کہ وہ حقیر چیزوں کے نام لینے سے بھی نہیں جھجکتا۔ کیوں ایسے کہا کرتے تھے؟ کیونکہ ان کی نگاہیں تو بس ظاہری الفاظ میں اٹک کر رہ جاتی تھیں، اور وہ ان چیزوں سے الٹے نتائج نکال کر حق سے زیادہ دور چلے جاتے تھے۔ اور اس کے برعکس جو خود حقیقت کے طالب ہیں اور صحیح بصیرت رکھتے ہیں، وہ انہی مثالوں سے اس میں سے حکمت تلاش کرتے ہیں، اور ان کا دل یہ گواہی دیتا ہے کہ یہ حکیمانہ باتیں جو ہیں وہ صرف اللہ تعالیٰ کی ہی ہو سکتی ہیں۔ پھر فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ، بس جو لوگ ایمان لائے، فَيَعْلَمُونَ، وہ جانتے ہیں، أَنَّهُ الْحَقُّ، کہ یہ حق ہے، من ربہم، ان کے رب کی طرف سے۔ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا، اور جو لوگ کافر ہیں، یعنی جو ابھی ذکر ہو رہا ہے
यहाँ काफर कौन है? फासिक लोग हैं। फयकूलूना, वो कहते हैं, माजा अराद अल्लाह हो, क्या इरादा रखता है अल्लाह, बिहाजा मसला, इन मिसालों से, यज़िल्लु बिही कसीरन, बहुत से गुमराह हो गए इससे, वयहदी बिही कसीरा, और बहुत से ऐसे लोग थे जो कामयाब हो गए, जो उन्होंने हदायत हासिल कर ली। और फिर क्या कहा कि वमा युजिल्लो, नहीं गुमराह होते मगर बदकार, क्योंकि सिरात मुस्तकीम के मुसाफिर की सवारी क्या है? वो तकवा है। तो यहाँ पे अल्लाह ताला इस मिसाल को सच्ची और यानी मुनासिब जगह पर इसको देकर ये फरमा रहा है कि काफिर इस मिसाल की हंसी उड़ाते हैं, तंज के तौर पर सवाल करते हैं कि किस किस्म की मिसालें बयान की हैं, और ईमानदार लोग अल्लाह ताला के माबूद होने और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चा होने पर पूरा पूरा यकीन रखते हैं। वो अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्मों को मानना, इन पर अमल करना अपना सबसे बड़ा फर्ज समझते हैं। वो इनकी बातों पर सच्चे दिल से ईमान लाते हैं। इसलिए अगर अल्लाह ताला कोई मिसाल बयान फरमाए तो हमें क्या कोशिश करनी है कि इस मिसाल का असल मतलब जो है वो समझ ले, ताकि हम उन लोगों की पैरवी ना करें, हम उन लोगों जैसे ना हो जाएं जिन्होंने इनसे असल मफहूम अखज़ ना किया। और इस आयत से हमें क्या सबक मिलता है कि साहिब ईमान और दुरुस्त करदार वो लोग हैं जो अल्लाह ताला की बयान की हुई मिसालों पर गौर करते हैं, इन्हें समझते हैं और इनसे मनफी जो है वो बात अखज़ नहीं करते। तो दुनिया में राहें क्या हैं? बेशुमार हैं, मगर इनमें सीधी राह एक ही हो सकती है। अल्लाह ताला ने इंसान को अकल बख्शी, समझ बूझ अता फरमाई। सिर्फ यही नहीं, बल्कि नबियों और रसूलों के जरिए राह हदायत के पैगाम पहुंचाए। फिर इसके बाद इंसान को इख्तियार दिया कि वो जो राह चाहे इख्तियार कर ले। अब अगर इंसान अपनी इस आज़ादी से नाजायज फायदा उठाकर गलत रास्ता इख्तियार कर लेता है तो वो क्या बुराई में पड़ जाता है। और जब वो अपनी मर्जी से गुमराही इख्तियार कर लेता है तो इस बुरे रास्ते के बाकी सामान भी मुहैया हो जाते हैं, क्योंकि जब इंसान बुराई की तरफ चल पड़ता है तो शैतान उसके लिए वो राह हमवार कर देता है। जिस तरह आग में डालने से हाथ जल जाता है, इसी तरह जब कोई आदमी गलत राह इख्तियार कर लेता है तो इस रास्ते की बुराइयां और नुकसान बढ़ते ही चले जाते हैं। तो इस आयत में ये बताया गया कि अल्लाह ताला की बयान की हुई मिसालों से बहुत से लोग तो गुमराह हो जाते हैं। तो इसकी वजह इनकी अपनी कटहुज्जती और कजबहसी होती है। वो इन मिसालों की पर गौर नहीं करते, बल्कि अपनी सोचने की सारी कुव्वत इन पर एतराज लगाने में लगा देते हैं। क्योंकि फासिक वो बदकार लोग जो नफ्स की बुरी ख्वाहिशों के पीछे लगे रहते हैं, आसानी से ऐसी कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं होते जो उनको उनकी बुरी आदतों से रोक सके। क्योंकि गुमराही तो उन्हीं पर आती है जो खुद गुमराह रहना चाहता है। अल्लाह ताला किसी पर गुमराही चस्पा नहीं करता, बल्कि बार बार की जानी बूझी नाफरमानियों से दिल बुझ कर रह जाता है, और तबीयत में हक की तलाश और सच्चाई की तलाश बाकी नहीं रहती। बातल और झूठ जम जाता है, गोया गुमराही उनके फिस्क, नाफरमानी और मुसलसल बदकारी का नतीजा होता है। आयत नंबर 27, अल्लज़ीना यंकुज़ूना अहदल्लाहि मिन बाद मीसाकी, कि वो लोग जो तोड़ देते हैं अहद जो अल्लाह ताला से किया है, मिन बाद मीसाकी, इसके पुख्ता करने के बाद, वयक्तऊना, और काट देते हैं, मा अमर अल्लाह, जो हुक्म दिया अल्लाह ताला ने, बिही जिसका, अयूसला, कि इससे जोड़े रखो, वयुफसिदूना, और वो फसाद करती हैं, फिल अर्ज जमीन में, उलाइका हुमुल खासिरून, यही वो लोग हैं जो खसारा पाने वाले हैं। अब यहाँ पे पहले तीन लोगों का अंजाम बताया, अब चौथे लोगों जो फासिक है उनका अंजाम क्या अल्लाह ताला ने बता दिया कि उलाइका हुमुल खासिरून, कि ये बहुत बड़े खसारे में हैं, बहुत बड़े नुकसान में हैं। तो पहला जुर्म इनका क्या था? फासिक का,
کہ لا الہ الا اللہ کہا لیکن اس پر عمل نہ کیا۔ پھر دوسرا جرم ان کا قطع رحمی، وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ، یعنی وہ تمام رشتے، وہ تمام تعلقات جن پر اللہ تعالیٰ نے قائم رہنے کا حکم دیا تھا، اس کو انہوں نے توڑ دیا، کاٹ دیا۔ پھر اللہ تعالیٰ سے جو عہد کیا وہ توڑ دیا۔ پھر یفسدون، تیسرا جرم کیا تھا کہ پھر یہ سارے غلط کام کرنے کے بعد کیا ہوا کہ وہ زمین پر فساد کرتے پھرتے ہیں، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ فساد نہ کرو تو کیا ان کا جواب ہوتا ہے کہ ہم تو اصلاح کرنے والے لوگ ہیں۔ اب پچھلی آیت سے یہ مضمون چل رہا ہے کہ فاصل اور نافرمان لوگ گمراہی کا شکار ہوتے ہیں۔ اب ان کی اس گمراہی کے اسباب بیان کیے جا رہے ہیں۔ کیا اسباب تھے جو ہم اس کو پڑھ چکے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو اقرار کر چکے اسے توڑ دیتی ہیں۔ اللہ کو اپنا مالک، معبود اور پالنے والا ماننا اور اس کا انکار کرنا ایک ایسی سیدھی بات ہے جو خود انسان کی عقل چاہتی ہے کہ اللہ کے سوا کسی کو اپنا رب نہ مانے۔ پھر دوسری نشانی بتائی کہ فاسق جو ہے وہ ہر اس رشتے اور تعلق کو کاٹتا ہے جس کے جوڑے رکھنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا۔ اس میں وہ تمام رشتہ داریاں بھی آ جاتی ہیں، سہرن کا اس کے سسرالی رشتے آ گئے، اس کے ماں باپ، بہن بھائی، اور سسرال میں اس کے خاوند کے جو رشتہ دار ہیں ان سب کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اچھا سلوک کرنے کا حکم دیا۔ مراد یہ ہے کہ آدمی کو چاہیے کہ اللہ کے اور بندوں کے سارے حق جو ان رشتوں کی وجہ سے اس پر لازم ہوتے ہیں پورے پورے ادا کرے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں یہ تمام حق ادا کرنے کی توفیق دے۔ فاسق کیا کرتے ہیں کہ فاسق اللہ اور اس کے بندوں کے حق مارتا ہے۔ اب ہم نے بہنوں یہ غور کرنا ہے کہ کیا ہم تو نہیں یہ کام کر رہے، نادانستگی میں کیا ہم سے تو یہ کام نہیں ہو رہے؟ تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والے ہیں۔ اگر ہو چکا تو اللہ تعالیٰ سے ہم مل کر معافی مانگتے ہیں اور آئندہ کے لیے ان تمام تعلقات کو اثر نو جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پھر آگے فاسق کی جو نشانی بتائی، تیسری نشانی کیا تھی کہ فاسق ملک میں فساد پھیلاتا ہے، وہ اپنے برے عملوں سے دنیا کے امن میں خرابی پیدا کرتا ہے۔ اب کیا ہو رہا ہے دنیا میں، آپ حالات دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے، مسلمانوں کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں، مسلمانوں کے خلاف پراپیگنڈے کیے جا رہے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکے بنائے جا رہے ہیں۔ تو یہ سب کیا ہے؟ یہ فسق ہے، یہ فساد ہے۔ فاسق کی تین نشانیاں بیان کر کے پھر اللہ تعالیٰ نے اس کا انجام بتا دیا کہ یہی لوگ دین اور دنیا دونوں کے لحاظ سے گھاٹے میں رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان کے شر سے بچائے اور سیدھی راہ پر چلائے۔ پھر آیت نمبر 28، کیف تکفرون، یہاں حیرت اور حسرت کی بات ہو رہی ہے کہ کیف تکفرون، کیسے وہ کفر کرتے ہیں اس کا، باللہ اللہ سے، وکنتم امواتا، کہ تم تو تھے بے جان، مردہ، امواتن مردہ تھے، بے جان تھے، فاحیاکم، پھر اس نے تمہیں زندگی بخشی۔ اب یہ کون سی زندگی ہے؟ جو اثر نو، جو ماں کے پیٹ میں، ماں کے رحم میں جو بچہ پلتا ہے اس کا ہے، ماں کے پیٹ سے لے کر قبر تک۔ ثم یمیتکم، پھر اس نے تمہیں، یعنی ثم یمیتکم، پھر وہ تمہیں مارے گا، ثم یحییکم، پھر وہ تمہیں زندہ کرے گا، ثم الیہ ترجعون، پھر اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ یہاں اللہ تعالیٰ انسان کو چار آئینے دکھا رہا ہے اور اس بات پہ حیرت کا اظہار ہے کہ کیسے تم اس رب کو جھٹلاتے ہو جبکہ تم مردہ تھے، اس نے تمہیں زندہ کیا، کہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری روح پھونکی اور کیسے تم ماں کے پیٹ میں پلے۔ پھر ثم یمیتکم، اگلا مرحلہ کیا ہے؟ تیسرا مرحلہ، آخری ہچکی کا وقت بستر مرگ پر، کہ پھر تمہیں مارے گا۔ پھر ثم یحییکم، چوتھا مرحلہ کیا ہوگا کہ وہ پھر تمہیں زندگی بخشے گا۔ وہ کون سی زندگی؟ جب قبر میں تم حساب کتاب کے لیے اٹھائے جاؤ گے۔ ثم الیہ ترجعون، پھر اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ یہاں مراد قیامت کا دن ہے۔
ہماری زندگی میں یہ 5 سٹیجز ہیں کہ انسان جب پیدا ہوتا ہے، پھر جب وہ مرے گا یعنی ڈیتھ بیڈ پر پہنچے گا، پھر اللہ تعالیٰ اس کو زندہ کرے گا قبر کے سوال جواب کے لیے، اور پھر ہم اسی کی طرف لوٹائے جائیں گے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی پیٹھ پہ اللہ تعالیٰ نے ہاتھ پھیرا تو تمام روحیں جو تھیں وہ ریت کے ذروں کی طرف پھیل گئیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان سے وعدہ لیا، وہ وعدہ کیا ہے؟ وعدہ الست کیا تھا کہ کیا میں تمہارا رب ہوں؟ سب روحوں نے ہاں میں جواب دیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو سلا دیا۔ اب اس سے اگلی سٹیجز جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ بتا دی کہ ایک وقت ایسا تھا کہ جب یہاں انسان کا نام و نشان تک نہیں تھا، ہر طرف بھو کا عالم تھا۔ اس نے انسان کو زندگی بخشی، پھر سالہ سال تک یہاں انسان نے زندگی گزاری، اس کی پیدا کی ہوئی چیزوں سے فائدہ اٹھایا، اللہ تعالیٰ نے جو بنائی اس کے لیے، پچھلی آیت میں ہم پڑھ چکے ہیں۔ پھر ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ جب وہ تمام انسان جو اس وقت زندہ ہوں گے ختم ہو جائیں گے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے حکم سے یہ انسان اور ان سے پہلے کے مرے ہوئے سب زندہ ہو جائیں گے، اور پھر سب کے سب اللہ تعالیٰ کے حضور میں پیش ہوں گے، کیونکہ زندگی اور موت کا اختیار صرف اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ جب کسی کی زندگی کا آخری وقت آ جاتا ہے تو کوئی ایک لمحہ کے لیے بھی اس کی زندگی کو بڑھا نہیں سکتا۔ جب انسانی زندگی اور اس کے تمام وسیلے اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہیں، ہر سانس اس کی رحمت پر موقوف ہے، تو کیوں نہ ہم اللہ تعالیٰ کے حکموں کے آگے اپنے سر جھکا دیں؟ کیوں ہماری نیک بختی اور نجات اسی میں ہے کہ اس کے حضور میں پیش ہونے اور اپنی اعمال کی جواب دہی کے لیے اپنے آپ کو ابھی سے تیار کرنے کی کوشش کرتے رہیں، تاکہ ہم اس وقت شرمندہ نہ ہوں کہ کیسی اللہ تعالیٰ نے ہم پر اتنے احسانات کیے اور ہم نے اس کو اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں میں گزار دیا۔ اس کے بعد آیت نمبر ہے 29۔ یہ آیت بھی اس بات کی دلیل ہے کہ آج ہم یہاں پہ موجود ہیں۔ هو الذی خلق لکم ما فی الارض، وہی رب ہے جس نے پیدا کیا تمہیں اور وہ سب کچھ پیدا کیا جو زمین میں ہے۔ ثم استوى الی السماء، پھر اللہ تعالیٰ نے قصد کیا آسمان کی طرف، فسواہن، پھر اس کو ٹھیک کر دیا، 7 سماوات، 7 آسمانوں کو، وہو بکل شیء علیم، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز سے باخبر ہے۔ اب یہاں پہ فسواہن کہ ٹھیک کر دیے، بنا دیے، اللہ تعالیٰ نے آسمان کو بنا دیا، 7 سماوات، 7 آسمان، اور سماوات کا معنی کیا ہے؟ سموات، جس کے معنی ہیں بلندی کے۔ اس بلندی کی مناسبت سے آسمان کو آسمان کہا جاتا ہے۔ سبا کے معنی 7، عربی محاورے میں یہ لفظ زیادہ اور بہت سے معنوں میں استعمال ہوتا ہے۔ اب انسان کیا جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، آیت نمبر 29 کی اب میں یہ کر رہی ہوں تفسیر، کہ انسان جسم اور روح کے مجموعے کا نام ہے۔ ظاہر ہے کہ ان دونوں کی ضرورتوں کو اللہ تعالیٰ ہی پورا کرتا ہے۔ جس نے اس مٹی کے پتلے کو بنایا، اس کا پہلا احسان یہ ہے کہ انسان کی جس قدر جسمانی ضرورتیں ہیں وہ انہیں پوری کرتا ہے، تاکہ اس کے جسم کی نشو و نما اور ترقی ہو اور وہ پھلے پھولے۔ جسم کی تربیت کے ساتھ ساتھ انسان کی روح کو غذا کی بھی ضرورت ہے۔ اس آیت کا یہی مطلب ہے کہ پروردگار نے سب سے پہلے زمین کو پیدا کیا، اس میں ایک طرف دریا سمندر بہائے تو دوسری طرف اونچے اونچے پہاڑ کھڑے کر دیے کہ آسمان سے وہ باتیں کرتی ہیں، درختوں کے جنگل اگائے، زمین کے اندرونی حصوں کو
अनगिनत खजानों से भर दिया। और ये सब कुछ हजरत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी औलाद के लिए हुआ। अब इंसान का काम क्या है कि वो अपनी अकल और शऊर से इन्हें समझे और फिर इन बेशुमार खजानों से फायदे उठाए। फिर अल्लाह ताला ने जमीयन का लफ्ज लगाया। जमीयन का मतलब है सब, कि ये सब कुछ हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद के लिए है। वही इससे फायदा उठाने के हकदार हैं। इंसान के जिस्म के साथ साथ उसकी रूह की भी परवरिश होनी चाहिए। इस मकसद के लिए जमीन और इसकी पैदावार काफी नहीं, इसलिए जमीन पैदा कर चुकने के बाद इसने आसमान की तरफ तवज्जो दी, कि वो आसमान जहां से अल्लाह ताला इंसान ही की जरूरतों को पूरा करने के लिए बारिशें बरसाता है, और मुख्तलिफ जमानों में हदायत की बारिशें बरसाई, जो मुख्तलिफ नबियों के जरिए कुरान नबियों के जरिए अल्लाह ताला का पैगाम लोगों तक पहुंचाया, जिससे इंसान की रूह की तरबियत। इंसान जिस तरह जमीनी चीजों से फायदा उठाता है, इसी तरह वो इस आसमानी बारिश से भी फायदा उठाए, तो इसकी रूह की तकमील भी साथ साथ हो जाए। जो कुछ अल्लाह ताला ने नाजिल किया, वो सब उससे फायदा हासिल तभी कर सकता है जब वो अपनी अकल और शऊर से काम लेता है। इस तरह मुकम्मल आदमी जो है वो अल्लाह ताला के दरबार में हाजिर है। यहाँ तक आयत नंबर 29 तक हमने किया। उसकी हम थोड़ी थोड़ी जो है वो रिकैप कर लेते हैं कि क्या हमने सीखा। आयत नंबर 26 से हमने क्या सीखा, क्योंकि उससे आगे अगला रकू शुरू हो रहा है। तो आयत नंबर 30 से हम इंशाल्लाह फिर करेंगे। आयत नंबर 26 से हमने क्या सीखा कि अल्लाह ताला यहाँ पे मच्छर की मिसाल पेश कर रहे हैं, बल्कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि फमा फौकहा, इससे भी, मच्छर से भी बारीक की मिसाल दी। ये फमा फौकहा क्या चीज है? ये भी एक जरासीम है जो मच्छर के ऊपर बैठता है और मच्छर का खून चूसता है। क्या अल्लाह ताला की मखलूक है कि मच्छर इंसान का खून चूसता है, तो ये फौकहा जो अल्लाह ताला ने एक जरासीम बनाया वो मच्छर का खून चूसता है। कि इस आयत का खुलासा हमने क्या देखा कि अल्लाह ताला मच्छर या इससे भी छोटी चीज की मिसाल देने से नहीं झिझकता, क्योंकि मिसाल से गर्ज कोई बात समझाई जाती है, जैसी वो बात होती है वैसी ही मिसाल दी जाती है। तो इससे झिझकने की जरूरत नहीं है अल्लाह ताला को। और फिर हमने अगली इसी आयत से ही बल्कि हमने ये सीखा कि साहिब ईमान और दुरुस्त करदार लोग जो होते हैं वो अल्लाह ताला की बयान की हुई मिसालों पर गौर करते हैं, इनसे नेगेटिव चीज नहीं निकालते, बल्कि वो इनसे पॉजिटिव चीज निकाल कर अपनी जिंदगी को संवार लेते हैं। फिर इसी आयत से हमने ये देखा कि अल्लाह ताला ने गुमराही और यानी गुमराही जो है उसको भी वाज़ेह कर दिया, और इंसानों के लिए भलाई को भी वाज़ेह कर दिया। और फिर ये दोनों रास्ते दिखाकर इंसान को छोड़ दिया कि वो अपने लिए वो राह इख्तियार करे जो उसके लिए कामयाबियां और कामयाबियों की तरफ उसे ले जाए। साथ अल्लाह ताला ने ये भी बता दिया कि जो नाफरमानियां करता है उसका दिल जो है वो बुझ जाता है, उसका दिल रोशन चिराग की तरह नहीं रहता। तो खुद इंसान जो है वो समझ लेता है कि मैं बुराई की तरफ जा रहा हूँ या सच्चाई की तरफ जा रहा हूँ। वो बातिल और झूठ पर जम नहीं जाता, बल्कि वो इस फिसक और नाफरमानी से अपने आप को दूर कर लेता है। खास तौर पे जब आयात हमारा सहारा बन जाती हैं, तो ये हमें बहुत कुछ सीखने पे मजबूर कर देती हैं, और इंसान उस राह पे चल पड़ता है जो अल्लाह ताला ने उसके लिए मखसूस की है। फिर आयत नंबर 27 में हमने देखी, यहाँ हमने फासिक लोगों के 3 जुर्म देख लिए कि क्या क्या वो जुर्म करते हैं, यहाँ रहकर अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों से फायदे भी उठाते हैं, और फिर वो इन 3 बड़े बड़े जुर्म के मुस्तहिक होकर अपने आप को खसारे में डाल लेते हैं। उनकी सजा अल्लाह ताला ने खासिरून बता दी।
कि ये लोग दीन और दुनिया दोनों के लिहाज से घाटे में है। अल्लाह ताला हमें इन सब के शर से बचाए और सीधी रास्ता पर चलाए। फिर आयत नंबर 28 में हमने देखा कि अल्लाह ताला ने कैसे इंसान को चार आईने दिखा दिए कि कैसे उसको अल्लाह ताला ने पैदा किया, फिर उसे यानी माँ के पेट से लेकर बिस्तर मर्ग तक अल्लाह ताला ने उसके लिए क्या क्या जो है वो नेमतें दी। तो हमारी नेक बख्ती और निजात क्या इसी में है कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके पर अमल करें और अल्लाह ताला के सामने जवाबदेही के लिए अपने आप को तैयार करें। फिर आयत नंबर 29 में भी अल्लाह ताला ने ये बता दिया कि कैसे मैंने इस जमीन को पैदा किया। ये जमीन जहां मैंने हर वो चीज उगाई जो मेरे बंदों के इस्तेमाल के लिए है, कि कैसे अगर मैं ये चीजें अंदाजे से ना देता तो यही वो चीजें थी कि अगर फसलें थी, खाने वाली सब्जियां होती, तो कैसे वो जमीन पे अगर हद से ज्यादा बढ़ जाती तो वो पाँव के नीचे रोंदते फिरते, तो वो कभी इंसान जो है वो खाने के लिए तैयार ना होता। फिर इसी तरह अल्लाह ताला ने आसमान का जिक्र किया कि किस तरह मैंने आसमान से अपने बंदे के लिए नेमतें नाजिल की, बारिश की सूरत वही की सूरत में नाजिल की, और आज नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक 1,24,000 पैगंबरों को भेजा, अपने लोगों की रहनुमाई के लिए भेजा। तो अगर वो इन आसमानी बारिश से, इन आसमानी जो वही भेजी है, अगर वो फायदा उठा लेता है तो उसकी रूह की तकमील हो जाएगी और वो अल्लाह ताला के दरबार में जब हाजिर होगा तो वो खुशी से अल्लाह के सामने आएगा। इंसान का मर्तबा बताया कि वो इस दुनिया में कामयाब जिंदगी किस तरह गुजार सकता है कि इंसान अपनी अजमत और शान का सही अंदाजा करे और कोई ऐसा काम ना करे जिससे वो अपने ऊंचे मर्तबे से गिर जाए। जी हाँ जी, बहने अब आप कुछ पूछना चाहती हैं, कोई बात ऐसी है तो आप पूछ सकते हैं, कोई चीज जो आपको समझ ना आई हो। अल्हम्दुलिल्लाह जी, आज हमारा ये टॉपिक भी मुकम्मल हुआ। और अगर आप कुछ पूछना चाहती हैं तो पूछ सकती हैं। इसके साथ ही हम इख्तिताम करते हैं, दुआ कर लेते हैं। जी, सुबहान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, वस्सलामुन अलल मुरसलीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी सिस्टर्स।